अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की वफाकी काबीना ने हल्फ उठा लिया। काबीना में 31 वफाकी वज़रा और 3 वज़राए मुमलिकत शामिल हैं। ऐवान सदर में वफाकी काबीना की तकरीब हल्फ बर्दारी हुई। मिफ्ता इस्माइल को ख़जाना, एहसन इकबाल को मनसूबाबंदी की वजारत मिल गई। वज़ीर आज़म का स्वीडन और नीदरलैंड्स में इस्लामोफोबिया के हालिया वाक़यात पर इजहार तशवीश। शहबाज शरीफ ने कहा कि इस्लामोफोबिया के वाक़यात पर पाकिस्तानी अवाम और तमाम मुसलमानों को शदीद तकलीफ हुई। आलमी बरादरी ऐसे वाक़यात की मजम्मत और घिनौने रवैये रोकने के लिए इक़दाम करे। फॉरेन फंडिंग केस में PTI के वकील ने कमीशन नामुकम्मल होने पर एतराज़ उठा दिया। PTI के वकील अनवर मंसूर ने कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो ऑब्जर्वेशन दी वो बदकिस्मती है। जिन बातों पर दलाइल नहीं दिए गए थे वो भी हुक्मनामे में शामिल कर दी गईं। बिलावल भुट्टो का बतौर वज़ीर ख़ारजा हल्फ उठाने का मशरूत फैसला। बिलावल भुट्टो इत्तेहादियों को वजारतें मिलने के बाद वजारत का हल्फ लेंगे। वफाकी हुकूमत ने MQM से गवर्नर सिंध के लिए नाम मांग लिए। श्रीलंकन शहरी कत्ल केस में इस्तेदाद दहशतगर्दी की अदालत का 6 मुजरमान को सजाए मौत का हुक्म, 7 को उम्र कैद की सज़ा जबकि 76 मुजरमान को 2-2 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है। दादू के 2 देहात में आग लगने से 6 बच्चों समेत 9 अफराद जान बहक हो गए। आग लगने से 75 से ज़ायद कच्चे मकानात जल गए। पुलिस तर्जुमान का कहना है कि जख्मियों की तादाद 10 है और तमाम जख्मी अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं। कैनेडियन वज़ीर आज़म का नोवा स्कोशिया सान्हे की बरसी पर अहम पैगाम, सान्हे में हलाक होने वालों को खराज तहसीन। ट्रूडो का कहना था कि तमाम कैनेडियन सान्हे में मुतासर होने वालों के साथ खड़े हैं। कैनेडियन सूबे ओंटेरियो में मौसम बहार में बर्फानी तूफान, 8 सेंटीमीटर तक बर्फबारी मुतवक्के। एनवायरनमेंट कनाडा की जानिब से ट्रैवल एडवाइजरी जारी। यूक्रेन कैनेडियन कांग्रेस का कनाडा से भारी हथियार यूक्रेन भेजने का मुतालबा। UCC का कहना है कि यूक्रेन को भारी हथियारों की ज़रूरत है। रूस यूक्रेनी अवाम के खिलाफ जंगी जराइम का इर्तिकाब कर रहा है। काबुल एक बार फिर धमाकों से गूंज उठा, 6 अफराद जान बहक, 11 जख्मी। धमाकों के बाद सिक्योरिटी एहलकारों ने इलाके को घेरे में ले लिया। हुकाम ने हलाकतों में इजाफे का खदशा जाहिर किया है। रूस ने 5 ताकतवर मिसाइलों से लवीव शहर पर हमले कर दिए। यूक्रेनी हुकाम का कहना है कि रूस ने कीव और इसके इर्द गिर्द इलाकों में हमले तेज कर दिए हैं। पोलैंड की सरहद के करीब वाक़ शहर बेघर अफराद के लिए एक पनाहगाह बन गया है। अमरीकी रिपोर्ट ने भारतीय बर्बरियत का पर्दा चाक कर दिया। भारत में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी की रिपोर्ट जारी। अमरीका का कहना है कि भारत में मुसलमानों पर तशद्दुद और मजहबी आज़ादी की पाबंदी पर तशवीश है। अफगानिस्तान की कई अरसे से मुंजमद इमदाद बहाल, इमदाद की पहली खेप काबुल पहुंचा दी गई। खेप में 30 टन खुराक शामिल। तर्जुमान इमारत इस्लामिया ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने कहा, सियासत के लिए इंसानी हमदर्दी को कुर्बान ना करें, अफगानों की मदद करें। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। सैंतीस अरकान पर मुश्तमिल वफाकी काबीना ने ऐवान सदर में हल्फ उठाया। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने हल्फ लेने से इनकार कर दिया था, जिसके सबब चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी ने बतौर कायम मुकाम काबीना से हल्फ लिया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। हलफ बर्दारी की तकरीब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, स्पीकर राजा परवेज अशरफ, बिलावल भुट्टो और दीगर शख्सियात ने शिरकत की। तकरीब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की वफाकी काबीना ने हलफ उठाया। कायम मकाम सदर सादिक संजरानी ने वफाकी काबीना के अरकान से हलफ लिया। वफाकी वज़ीर का हलफ उठाने वालों में ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल, राना सनाउल्लाह, अयाज सादिक, राना तनवीर, खुर्रम दस्तगीर, मरियम औरंगजेब, साद रफीक, जावेद लतीफ़, रियाज हुसैन पीरजादा, मुर्तज़ा जावेद अब्बासी, आज़म नज़ीर तारड़, खुर्शीद शाह शामिल हैं। नवीद कमर, शीरी रहमान, अब्दुल कादिर पटेल, शाजिया मरी, मुर्तज़ा महमूद, साजिद तूरी, एहसानुर रहमान मज़ारी, आबिद हुसैन, असद महमूद, अब्दुल वासे, मुफ्ती अब्दुल शकूर, तलहा महमूद ने सैयद अमीनुल हक, फैसल सब्सवारी, मोहम्मद इसरार तरीन,
نواب زادہ شاہ زین بگٹی، طارق بشیر چیمہ بھی حلف اٹھانے والوں میں شامل ہیں۔ عائشہ غوث پاشا، حنا ربانی کھر، عبد الرحمان کانجو وزیر مملکت ہوں گے اور قمر زمان کائرہ انجینئر امیر مقام اون چودھری بطور مشیر کے طور پر کام کریں گے۔ قبل ازیں 37 اراکین پر مشتمل وفاقی کابینہ نے آج ایوان صدر میں حلف اٹھایا۔ صدر مملکت عارف علوی نے حلف لینے سے انکار کر دیا تھا، جس کے سبب چیئرمین سینیٹ صادق سنجرانی نے بطور قائم مقام کابینہ سے حلف لیا۔ کابینہ میں 31 وفاقی وزراء، 3 وزرائے مملکت اور 3 مشیر شامل ہیں، جس میں مسلم لیگ نون کے 13، پیپلز پارٹی کے 9 ارکان شامل ہیں، جبکہ JUI 4، MQM کے 2 ارکان کو بھی وفاقی کابینہ کا حصہ بنایا گیا ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف نے سویڈن اور نیدرلینڈز میں اسلاموفوبیا کے حالیہ واقعات پر اظہار تشویش کرتے ہوئے کہا، ہمیں اسلاموفوبیا کے خلاف کھڑا ہونا چاہیے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر سویڈن اور نیدرلینڈز میں اسلاموفوبیا کے حالیہ واقعات پر اظہار تشویش کیا۔ یاد رہے، پاکستان نے سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے مکروہ عمل کی سخت مذمت کرتے ہوئے باور کرایا تھا کہ عقل سے عاری اسلاموفوبیا پر مبنی عمل سے مسلمانوں کی دل آزاری ہوئی ہے۔ ایسی حرکات سے دنیا بھر میں بسنے والے 1.5 ارب مسلمانوں کے جذبات مجروح ہوئے ہیں۔ پاکستانی دفتر خارجہ نے کہا تھا کہ اس طرح کے مکروہ عمل کسی طور بھی آزادی اظہار رائے کے زمرے میں نہیں آتے۔ ایسی کارروائیاں نہ تو انسانی حقوق کے بین الاقوامی قانون کے تحت آتی ہیں اور نہ ہی رائے کی آزادی کے زمرے میں آتی ہیں۔ الیکشن کمیشن میں PTI غیر ملکی فنڈنگ کیس کی سماعت ہوئی، جس میں بینچ کے سامنے اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ پڑھ کر سنایا گیا کہ فارن فنڈنگ ثابت ہوئی تو اس کا اثر جماعت اور چیئرمین دونوں پر ہوگا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ الیکشن کمیشن میں PTI غیر ملکی فنڈنگ کیس کی سماعت ہوئی، جس میں بینچ کے سامنے اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ پڑھ کر سنایا گیا کہ فارن فنڈنگ ثابت ہوئی تو اس کا اثر جماعت اور چیئرمین دونوں پر ہوگا۔ انور منصور نے الیکشن کمیشن نامکمل ہونے کا اعتراض اٹھاتے ہوئے کہا کہ کمیشن کے 2 ارکان تعینات نہیں ہو سکے۔ آئین میں اختیارات الیکشن کمیشن کو ہیں، صرف کمشنر یا ممبرز کو نہیں۔ اس پر چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ ہائی کورٹ نے 30 دن میں فیصلے کی ہدایت کی ہے، اس کا کیا کریں گے؟ اکبر ایس بابر کے وکیل نے یاد دلایا، یہ اعتراض پہلے بھی اٹھایا گیا تھا لیکن خارج کیا گیا۔ بلاول بھٹو نواز شریف کو مبارکباد دینے لندن جا رہے ہیں۔ بلاول بھٹو نواز شریف کو شہباز شریف کی وزارت عظمیٰ کی مبارکباد دیں گے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ تفصیلات کے مطابق پیپلز پارٹی میں بلاول بھٹو کی کابینہ میں شمولیت کے معاملے پر مشاورت مکمل ہو گئی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ بلاول بھٹو نے بطور وزیر خارجہ حلف اٹھانے کا مشروط فیصلہ کر لیا۔ بلاول بھٹو نے حلف ANP اور محسن داوڑ کی کابینہ میں شمولیت سے مشروط کر دیا۔ بلاول بھٹو عوامی نیشنل پارٹی اور محسن داوڑ کو وزارتیں دینے کے خواہش مند ہیں۔ خیال رہے، PP کی سینئر قیادت بلاول بھٹو کی کابینہ میں شمولیت کی اب بھی مخالفت کر رہی تھی، جبکہ خود آصف علی زرداری بھی اتحادی حکومت میں بلاول کی بطور وزیر شمولیت کے حق میں نہیں تھے۔ وفاقی حکومت نے MQM سے گورنر سندھ کے لیے نام مانگ لیے، جس کے بعد عامر خان، فروغ نسیم اور نسرین جلیل کے ناموں پر غور کیا جا رہا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ MQM نے وفاقی حکومت سے وقت مانگ لیا ہے۔ خیال رہے، MQM کے 2 رہنما وفاقی کابینہ کا حصہ بن چکے ہیں۔ سید امین الحق اور فیصل سبزواری نے آج وفاقی وزیر کے عہدے کا حلف لیا۔ یاد رہے، وزیر اعظم شہباز شریف اور MQM پاکستان کے وفد کی ملاقات ہوئی تھی، جس میں MQM سے کابینہ کے لیے 2 نام مانگے گئے تھے، جس پر MQM کا کہنا تھا کہ مشاورت کے بعد 2 نام دیے جائیں گے۔ بعد ازاں میاں شہباز شریف کراچی دورے کے دوران MQM کے عارضی مرکز بہادرآباد گئے تو میڈیا کے استفسار پر کہ کیا MQM نے گورنرشپ کی کوئی بات کی، انہوں نے جواب دیا، نہیں، MQM سے گورنرشپ کی کوئی بات نہیں ہوئی۔ سری لنکن شہری پریانتھا کمارا کے قتل میں گواہان اور فریقین کے دلائل سننے کے بعد انسداد دہشت گردی عدالت نے کیس کا فیصلہ سنا دیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پریانتھا کمارا کو فیکٹری میں مشتعل ہجوم نے تشدد کر کے قتل کیا تھا۔ 55 مجرمان کے موبائل فون سے ملنے والی ویڈیوز کو چالان کا حصہ بنایا گیا۔ واضح رہے کہ گزشتہ سال دسمبر میں سیالکوٹ وزیرآباد روڈ پر واقع نجی فیکٹری کے سری لنکن جنرل مینیجر پریانتھا کمارا فیکٹری ملازمین نے توہین مذہب کا الزام لگا کر بہیمانہ تشدد کا نشانہ بنا کر ہلاک کیا
और फिर लाश को चौक पर रखकर नजर आतिश कर दिया था। बाद अज़ां पुलिस ने केस में मुतादिद मुलजिमान को गिरफ्तार किया और इब्तदाई चालान में 85 मुलजिमान को नामजद किया, जबकि 10 से 12 मरकजी मुलजिमान करार दिए गए थे। मरकजी मुलजिमान में मुतादिद फैक्ट्री के मुलाजमीन शामिल हैं। जनवरी में इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत ने प्रियंका कुमारा कत्ल केस के पहले मुलजिम को 1 साल कैद और 10,000 रुपए जुर्माने की सजा सुना दी। अदनान नामी मुलजिम ने श्रीलंकन शहरी के कत्ल को दुरुस्त करार देकर सोशल मीडिया पर उसकी तशहीर की थी। फरवरी के महीने में सियालकोट में श्रीलंकन शहरी को कत्ल करने और जलाने के मुकदमे में अहम पेशरफ्त सामने आई और उस वक्त की पंजाब हुकूमत ने मुकदमे का ट्रायल लाहौर में ही कोर्ट लखपत जेल के अंदर करने का फैसला किया। पुलिस के मुताबिक गांव फैज मोहम्मद दरियाई से मजीद 6 बच्चों की लाशें मिली हैं, जिसके बाद आग से झुलसकर जान बहक होने वालों की तादाद 9 हो गई है। मजीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। दादू के 2 देहातों में आग लगने से 75 से जायद कच्चे मकानात जल गए, 3 बच्चे जाबहक। पुलिस तर्जुमान का कहना है जख्मियों की तादाद 10 है और तमाम जख्मी अस्पताल में जेर इलाज है। मुतासरीन का बताना है कि अब तक इंतजामिया ने कोई राब्ता नहीं किया। आग से झुलसकर 160 से जायद मवेशी हलाक हुए हैं। मुतासरीन के मुताबिक मिट्टी के तूफान के बाइस घर के सहन में जलने वाले चूल्हे से आग भड़की और फैल गई। पुलिस के मुताबिक गांव फैज मोहम्मद दरियाई में 50 और गांव साले माछी में 25 से जायद कच्चे मकानात भी जल कर खाकसर हो गए। मजीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी, मगर इस ब्रेक के बाद।